बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। प्यारे दोस्तों, तारीख में हजरत रदी अल्लाह ताला अन्हु के बहुत से वाक़यात मशहूर हैं। आप शहर खुदा भी हैं, आप दामद मुस्तफ़ा भी हैं, आप हैदर कर्रार भी हैं और आप साहिब जुल्फ़िकार भी हैं। आप हजरत फातिमा के शोहर भी हैं और जन्नत के नौजवानों के सरदार हसन और हुसैन के वालिद भी हैं। बहादुरी में आपका इस हुए जमीन में कोई भी शानी नहीं था। हजरत मौला अली हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जिस भी जंग में शिरकत करते और आपने उसमें अपनी कामयाबी को ही अपना मुकद्दर बनाया। लेकिन आपके कुछ जंगें ऐसे भी गुजरी है जिनको तारीख में बहुत ही कम लिखा गया है। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बैरुल अलम, जो हजरत अली ने जिन्नातों के खिलाफ लड़ी थी, इस जंग में मौला अली ने 20,000 जिन्नातों का कत्ल कर दिया था और बहुत से जिन्नातों को इस्लाम के दायरे में दाखिल कर दिया था, यानी कि बहुत से जिन्नातों को कलमा पढ़ाकर मुसलमान बना दिया था। ये वीडियो बहुत ही खास है, तो आप लोग इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। अगर आपको भी हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मोहब्बत है तो आप इस वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर करें। तो आइए दोस्तों, शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, हजरत अबू साहब खुदरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि एक मर्तबा अल्लाह के प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जंग से वापस आ रहे थे तो एक उजाड़ बस्ती से गुजरे। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सहाबा से पूछा, ये कौन सा मकान है? जिसके जवाब में उमर बिन उमैया जमरी ने कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, इसे वादी अरज़क कहते हैं और इस जगह एक कुआं भी है जिसमें वो जिन्न रहते हैं जिसको हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम भी काबू में नहीं कर सके थे। और कहा, यही वो जगह है जहाँ से तबय मानी गुजरा था और उसके 10,000 सिपाहियों को जिन्नातों ने इसी जगह पर मार डाला था। ये सुनकर अल्लाह के पैगंबर हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अच्छा, तो ये वो जगह है जहाँ पर खतरनाक जिन्नात रहते हैं? अगर ऐसा है तो यहीं पर रुक जाओ। लिहाजा आपके हुक्म पर आपका काफिला वहीं पर ठहर गया। फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से फरमाया कि आप में से 10 आदमी जाकर जिन्नों के कुएं से पानी लेकर आओ। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के हुक्म पाते ही 10 सिपाही उठे और उस जिन्नाते के कुएं के पास पहुंच गए। जैसे ही वो 10 लोग कुएं के करीब पहुंचे तो एक खतरनाक जिन कुएं से बाहर निकला और बाहर आते ही उसने एक जोरदार हुंकार भरी जिसे सारा जंगल आग का बन गया और जमीन कांपने लगी। ये खौफनाक मंजर देखकर सारे सहाबी पीछे हटने लगे, लेकिन अबुल आस सहाबी थे, वो पीछे हटने के बजाय आगे बढ़ते गए और थोड़ी ही देर में वो शहीद हो गए। और इतने में हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम नाजिल हुए और उन्होंने अल्लाह के पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से कहा, ए अल्लाह के नबी, किसी और को भेजने के बजाय आप इल्म देकर अली इब्ने अबू तालिब को भेजिए। ये सुनकर आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हजरत अली को जाने के लिए दिया। लिहाजा फिर आपके हुक्म के मुताबिक हजरत अली शेर खुदा जिन्नातों के उस कुएं की तरफ रवाना हो गए। ये देखकर अल्लाह के पैगंबर हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने दस्ते दुआ बुलंद की और अल्लाह ताला से ये दुआ फरमाई, या अल्लाह, हर बार की तरह इस बार भी आप हजरत अली को कामयाबी नसीब फरमाइए। फिर हजरत अली जैसे ही उस कुएं के पास पहुँचे, फिर वहीं एक खतरनाक जिन कुएं से बाहर निकला और हुंकार भरने लगा। ये देखकर शेर खुदा ने फरमाया कि मैं अली इब्ने तालिब हूँ, मेरा अमल जिन्नातों को काबू में करना है। इतना सुनते ही उस जिन ने हजरत अली पर एक जोरदार हमला कर दिया, लेकिन आपने उसका वार अपने ऊपर नहीं होने दिया और अपने जुल्फिकार से उस जिन को 2 टुकड़ों में बांट दिया, यानी कि उस जिन के 2 टुकड़े कर दिए। उसके बाद उस कुएं से आग के गोले निकलने लगे और एक जबरदस्त शोर मचना शुरू हो गया और देखते ही देखते उस कुएं से बेशुमार खौफनाक चेहरे बाहर निकले। ये देखकर हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने चंद आयतें पढ़ी जिसे वो आग बुझने लगी और वो धुआं भी आहिस्ता आहिस्ता हवा में तब्दील होने लगा। फिर हजरत अली जाकर कुएं के मुंडेर पर चढ़ गए और कुएं से पानी हासिल करने के लिए अपना बर्तन डाल दिया, लेकिन जिन्नातों की तरफ से उस बर्तन को वापस कुएं से बाहर फेंक दिया गया। ये देखकर फिर हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कुछ कलिमात पढ़े और फिर कहा, मैं मुकाबले के लिए तैयार हूँ, आ जाओ। इतना सुनते ही एक खौफनाक जिन बाहर निकला और आते ही उन पर हमला कर दिया
اور آپ اس کے حملے سے بچتے ہوئے آپ نے اس کا قتل کر دیا۔ پھر آپ نے کنویں میں پھر سے اپنا برتن ڈالا، لیکن اس بار بھی اس برتن کو جناتوں کی طرف سے باہر پھینک دیا گیا۔ اس طرح سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 3 مرتبہ اپنے برتن کو کنویں میں ڈالا، لیکن تینوں بار جناتوں کی طرف سے اس برتن کو 3 بار پھینک دیا گیا۔ بالآخر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اصحاب سے کہا کہ میں اپنی کمر پر ایک رسی باندھتا ہوں اور کنویں کے اندر اترتا ہوں اور تم اس رسی کو پکڑے رکھنا۔ چنانچہ اس کے بعد میں اصحاب نے یہ رسی پکڑ لی اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اس کنویں میں اتر گئے۔ اسی بیچ میں وہ رسی ٹوٹ گئی اور حضرت علی کنویں کے اندر جا کر گرے اور حضرت علی اور صحابہ اکرام کی دوری پر بہت ہی فاصلہ ہو گیا۔ یہ دیکھ کر اصحاب گریا گری کرنے لگے۔ اتنے میں صحابہ نے سنا کیوں اس کنویں کے اندر سے چیخنے چلانے کی آوازیں آنے لگی۔ پھر تھوڑے ہی دیر کے بعد میں کنویں سے یہ صدا آئی کہ یا علیہ السلام ہم کو پناہ دو۔ یہ سن کر حضرت علی شیر خدا نے فرمایا کہ اگر تم سب اپنی خیر چاہتے ہو، تم سب اپنی جان کی امانت چاہتے ہو تو کلمہ پڑھ لو اور مسلمان ہو جاؤ اور امن حاصل کر لو۔ یہ سن کر جنات کلمہ پڑھنے کے لیے راضی ہو گئے۔ پھر حضرت علی نے ان سب کو کلمہ پڑھایا اور وہ مسلمان بن گئے۔ اس کے بعد میں کنویں کے اندر رسی ڈالی گئی تو پھر حضرت علی شیر خدا 20,000 جناتوں کا قتل کر کے اور بہت سے جناتوں کو مسلمان بنا کر کنویں سے باہر نکل آئے۔ پھر حضرت علی شیر خدا نے اسلام قبول کرنے والے جناتوں میں سے ایک جن کو ان کا سردار مقرر کر دیا، جس کا نام جعفر جن تھا۔ اس کا نام پہلے ارغوان جہیم تھا، مگر اس کے بعد میں یہ جعفر جہیم سے مشہور ہوا۔ تاریخ میں ملتا ہے کہ جب حضرت علی کی لخت جگر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے استغاثہ بلند کیا تو اس وقت تمام انبیاء اکرام، فرشتوں کی جماعت، جنات، دیگر نہ نظر آنے والے مخلوق بھی حضرت امام حسین کی مدد کرنے کے لیے کربلا کے میدان میں پہنچی۔ ملائکہ کا ایک گروہ اپنی سردار جس کا نام منصور تھا وہ میدان میں آیا، تب کی جناتوں کا ایک گروہ بھی امام حسین کی مدد کرنے کربلا کے میدان میں پہنچا تھا، اور جناتوں کا گروہ کا جو سردار تھا اور یہی جعفر جامی نامی جنوں کا سردار تھا، جس کو حضرت علی نے کلمہ پڑھا کر مسلمان بنایا تھا۔ جعفر زاہب نامی جن تاج پوسی کا جشن منا رہا تھا۔ اتنے میں 2 جنوں نے آ کر اس کو کربلا اور امام حسین کے بارے میں بتایا۔ انہوں نے اس کو بتایا کہ کربلا کے میدان میں حضرت علی کے لخت جگر کو دشمنوں نے گھیر لیا ہے۔ اتنا سنتے ہی جعفر زاہب نامی جن اپنے تمام کام چھوڑ کر حضرت امام حسین کی مدد کے لیے کربلا کے میدان میں پہنچ گیا، مگر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ اسے خیر کی بشارت دے کر مدد کرنے سے منع کیا، اور پھر آپ نے فرمایا آج کربلا کی اس میدان میں نے اپنے ننھے اصغر، اکبر اور غازی اور تمام انصار کو قربان کر چکا ہوں۔ میں تم سے راضی ہوں، مگر مجھے میرے نانا کے دین کی خاطر یہ قربانی لازمی دینی ہوگی۔ پیارے دوستو، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور آپ کو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو ایک لائک کر کے اپنے تمام دوستوں میں ضرور شیئر کریں۔ تو ملتے ہیں ایک نیو ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔